आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब तुम देखो कोई मेरे सहाबा को कुत्ता भौंक रहा है, इज़ा रअयतुमुल लज़ीना यसुब्बूना अस्हाबी फक़ूलू लअनतुल्लाहि अला शर्रिकुम, जब देखो कोई मेरे सहाबा को भौंक रहा है उसे कहो तेरे ऊपर अल्लाह की लानत हो। ओए मुस्तफा के सहाबियों को भौंकता है। अब यहां पर उस कमीने बंदे का मैं इलाज क्या करूं जिसको ये हर सहाबी नबी नारा अच्छा नहीं लगता और कहता है कहीं हम गलती तो नहीं कर रहे। मैंने कहा ओ खानदानी कमीने तुझे समझ नहीं आता ये क्या हदीस है? कुरान की आयत वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना तो है ही है और तू सुनिया का सटेजा जो गए खुदा का खौफ कर शर्म से डूब के मर जा। ये हदीस कह रही है, फरमाया जिसने मुझे देखा ईमान लाया उसे भी मुबारक हो। और वो कौन है? का सहाबी, उसे भी मुबारक हो। जिसने मेरे सहाबा को देखा ईमान लाया वो कौन है? कहना ताबी। क्यों मुबारक देती? उठा बुखारी मुस्लिम, फरमाया लम तमस्सहुन नार, ये जो मेरा सहाबी है ये भी और जो ताबी है ये भी कभी जहन्नम में नहीं जाएगा। हाथ उठा के बोलो। और मैं क्या मौलवी तेरी अकल दा इलाज मैं कित्थों करावां? और तू ते हर सहाबी नबी नारा लाउन लगा डरदा पिया। ए हदीसे पाक ते ताबियां नु भी जनती बनाई खलोती है। और मोबाइल चो निकलो बलवानो मोटे, उच्ची बोल सुभान अल्लाह प्यार दे नाल, खुदा दा खौफ कर यार। केड़े कमी पै गया? मैं अकीदे नु बयान कीती जाना, तुसी मोबाइलां च पए हो। खुदा दे बंदे हो जेड़े मेरे चार साह हैं सुन लो, तुहानू किसे नहीं सुनाने। हाथ उठा के बोलो सारे सुनी, सारे सुनी, सारे सुनी बोलो। अब क्या कहता है कि हम ये नारा लगा के गलती तो नहीं कर रहे। ओए अल्लाह का नाम मानो, अपनी आखिरत बर्बाद न कर, तौबा कर। कुरान की आयत भी बता रही है कि नबी का हर सहाबी जन्नती है। नबी की ये हदीस बता रही है हर सहाबी भी जन्नती है और ताबी भी। और याद रख ले ईमान तो फिर शर्त है ही है ना। अब बैठे हो इसलिए मैंने पूछा है, ये हदीसे पाक भी बताती है। अब लोगों का शक मैं कैसे दूर करूं? अब मैं एक बात कहने लगा हूं। मैंने कहा बेटा जिस दिन से तुमने ईरान की रोटियां खाना शुरू की हैं शक शुरू हो गए। अहमद रजा का लंगर खाओ, ऐसे भी बस जाओगे, अके भी बस जाओगे। और सुन लो मेरा अगला जुमला भी। फकीर दी तकीर कमजोर बंदा नहीं ये सुन सकता, मैनू तकड़ा बंदा सुने जे दे अंदर को साथ साथ तय सुने। हाथ चुक्को ते बोलो हर सहाबी नबी, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, टाइम बताओ। जन्नती जन्नती, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। ठीक है आ गई है। मैं अहले सटेज जितने खड़े हैं आपकी तवज्जो चाह लेता हूं। इधर देखो, बाज ऐसे लोग हैं जिनको शक पड़ गया हजरत अबू सुफियान के बारे में और हजरत अमीर मुआविया के बारे में। और मैं क्या है इधर देखो, जो भी मसला हुआ है हक पर मौला अली थे। ओए बोलो सुभान अल्लाह। मैं ठीक है, ये कायनात की उम्मत का फैसला है, याद रख लें। लेकिन ये याद रखें हजरत आला हजरत साहब रहमतुल्लाह ताला तमाम उलमाए मिल्लत ने लिखा है, खबरदार कोई हजरत अमीर मुआविया के खिलाफ बात करे, फरमाया जहन्नम के कुत्तों में से कुत्ता है जो अमीर मुआविया को भौंकता है। ओ मठे बोल दे पयो। हाय हाय आई लव यू, हाय हाय हाय। ये जड़ा आई लव यू मैनू बड़ा महंगा पैंदा है, जिथे जाना फिर सारे आई लव यू कहते ने। और मैं कह जानदी करो मैं कल्ला बंदा। और तवज्जो है, इधर देखो एक बात कहने लगा हूं, स्टेज से लेकर आखिरी बंदे तक जितने लोग बैठे हो तवज्जो चाहता हूं। खुदा की कसम हमारा कभी ये ज़हन नहीं रहा कि हम किसी को तंग करें, बल्कि जड़े आले सुन्नत नूं तंग कर देने ना असीं उन्हां नूं समझाईदा है बंदे बन जाओ। कई कहते हैं हम पीर होते हैं, मैं कैसे सहाबा दे अगर दुश्मन हो तो फिर खंजीर होते हैं, तुम पीर नहीं होते हो। जियो जियो तुम फिर पीर नहीं होते, फिर खंजीर होते हो। ओए अगर कोई आखे बंदा बैठा है ए मुंडा ए मुंडा ए मुंडा, कहता है मेरा अमल कोई नहीं पर नबी की आल मेरा एक आंख का नूर है, नबी के सहाबा मेरी दूसरी आंख का नूर है। मैं क्या तू साडा पीर भी है तो वीर भी है। वो जो नहीं फरमा रहे हैं ना,
یہ انہاں پیراں نوں ساڑن واسطے ہے جڑے صحابہ تو سڑ دے، یہ انہاں تو ہے جڑے اہل بیت تو سڑ دے نے۔ ساڈے سینے رب نے انج دے بنائے نے، نہ صحابہ تو سڑنے ہیں نہ اہل بیت تو سڑنے ہیں۔ توجہ توجہ توجہ، میرے نبی نے فرمایا، اور میں نے دیکھا اس دفعہ ایک شخص کو جیدہ چنگی چوئی ورگا منہ ہے کہ وہ بھی گل کردہ پیسے کہہ رہا نہیں یہ حدیث ہے، یہ نبی کے صحابیوں کے بارے میں نہیں ہے۔ میں کہا صحابیوں دی گل آ جائے تو انہوں ویسے ہی صاحب سونگ جانتا ہے۔ اور نبی پاک نے کیا فرمایا؟ اصحابی کالنجوم، فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں۔ آواز کمزوروں والی یا جوانوں والی نہیں ہے آپ کی۔ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں۔ فرمایا بے ایہم اقتدیتم اہتدیتم، کسی ایک کی بھی اقتدا کرو گے کامیاب ہو جاؤ گے۔ فرمایا اب یہ حدیث پاک پر تھوڑا سا کلام کرنے لگا ہوں، اگر آپ میرا ساتھ دیں۔ وہ افتخار بھائی نے نعرہ لگوایا تھا نا، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ادھر تکڑے ہو جائے نہیں آوازاں مٹھیاں نے پتر، آوازاں مٹھیاں نے، وہ مدینے جا کے گوچو۔ سمجھ آ رہی ہے نا؟ یہ بد دعا نہیں، یہ بہت بڑی دعا ہے جو دے رہا ہوں۔ سنیے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ فرمایا صحابہ ستارے ہیں۔ فرمایا ستارے کیوں کہا صحابہ کو؟ فرمایا ستارے بہت اونچے ہوتے ہیں، نبی کے ساری صحابی بہت اونچے ہیں۔ تہاڈی آواز اونچی نہیں ہے۔ دوسری بات فرمایا ستارے کیوں کہا؟ اس لیے فرمایا یہ جو ستارہ ہوتا ہے اس کو کوئی بھونکے بھی صحیح تو خود ذلیل ہو جاتا ہے، ستارہ تو ستارہ رہتا ہے۔ صحابہ کو جو بھونکتا ہے وہ کتا ذلیل ہو جاتا ہے، صحابی صحابی رہتا ہے۔ اور جڑے باہر بیٹھے ہو تسی بھی ہاتھ چا کے بولو نا۔ تو ستارے کو جو بھی بھونکتا ہے ستارے کو کوئی اثر نہیں پڑتا، صحابی کو جو بھونکتا ہے صحابی کو کوئی اثر نہیں پڑتا، بھونکنے والا ذلیل ہو جاتا ہے۔ اور اگلی بات مفتی صاحب کے جملے، فرمایا کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ستارہ بھی ہے اور بے نور ہے؟ کہا نہیں، جو ستارہ ہوتا ہے وہ چمکدار ہوتا ہے۔ تو فرمایا زمانے دا چبل بندہ ہے جڑا کہ صحابی بھی ہے تو اینو تسی جنتی بھی نہیں کہنا۔ فرمایا جدو سارے ہی نور والے نے تے سارے ہی جنتی نے۔ بولو نا یار سبحان اللہ۔ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، کوئی ایک بھی نکالا ہے تو بات کرو، سمجھ آئی؟ اور پھر کیا فرمایا؟ فرمایا کسی ایک کے پیچھے چل پڑو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ ابو بکر کی الف سے لے کر علی کی یہ تک جتنے بھی صحابی ہیں مینارہ نور ہیں، جس کے پیچھے چل پڑو گے کامیابی پا جاؤ گے۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ فرمایا مثل اصحابی فی الناس کمثل الملح فی الطعام، فرمایا کائنات کے لوگوں میرے صحابہ کی مثال تمہارے درمیان ایسے ہے جیسے تمہارے سالن میں نمک ہوتا ہے۔ مٹھے نہیں بولنا، مٹھے نہیں بولنا۔ تو شارحین حدیث کہتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ ہوں تکڑے ہو کے شیخو پوری بولنا تو سواد آوے۔ فرمایا جس طرح کسی ہنڈیا میں نمک نہیں ہوتا وہ اسے کوئی پسند نہیں کرتا، جس سینے میں صحابی نہ ہو رب بھی اسے پسند نہیں کرتا۔ بولو سبحان اللہ۔